हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू क्वालिटी एजुकेशन प्लस। अगर आप चैनल पर नए हैं तो ये बात जान लीजिएगा कि इस चैनल पर बीएड और डीएड से रिलेटेड टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं। अब तक बहुत सारे टॉपिक्स पढ़ाए गए हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो पहले आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में जाकर प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं। डीएड के भी और बीएड के भी दोनों भी वीडियोस आपके लिए अवेलेबल है। तो हमने लास्ट वीडियो में डीएड का जो टॉपिक पढ़ा था, माहौलियाती तदरीस का मुताला जो है हमारे डीएड फर्स्ट ईयर में F8 माहौलियाती मुताले की तदरीस, उसका जो 4th चैप्टर है काबिल तौसीक़ तरक्की और समाजी इंसाफ, इस 4th चैप्टर को हमने देखा था। उसका फर्स्ट टॉपिक हमने देखा था। अब आज हम उसके आगे का नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा माहौली निज़ाम, मायने व तारीफ़। देखिए आपके बुक में ये टॉपिक दिया गया है, माहौली निज़ाम, मायने व तारीफ़। आप चाहे तो बुक को ओपन करके बुक सामने रख कर इस वीडियो को देख सकते हैं और आपकी जो बुक है वो बआसानी आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। वीडियो देखते देखते भी आप बुक को भी ओपन रख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम माहौली निज़ाम, मायने व तारीफ़। देखिए हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि माहौल क्या होता है, माहौलियात क्या होता है, माहौली निज़ाम क्या होता है, लेकिन अब यहाँ पर उसकी एग्जैक्ट जो तारीफ़ होती है या उसके मायने होते हैं वो क्या है वो जानेंगे। देखिए माहौली निज़ाम यानी इकोसिस्टम। इकोसिस्टम, इको यानी इको, देखिए इंग्लिश में इको यानी माहौल को कहते हैं और सिस्टम यानी निज़ाम। तो इस तरह से वर्ड बना इको सिस्टम, जिसे हम उर्दू में कहेंगे माहौली निज़ाम। हयाती और गैर हयाती अज़ा का बैन अमल हमारे माहौल में होता रहता है। देखिए हमारा जो माहौल है वो माहौल किन चीज़ों पर डिपेंड है, इनमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल है। सबसे पहले आपके पास आएंगी जानदार और गैर जानदार, जिसे हम हयाती और गैर हयाती भी कह सकते हैं। तो माहौल जो है वो हमेशा हयाती और गैर हयाती दोनों के बाहमी अमल से बनता है। माहौल में जानदार और गैर जानदार दोनों भी चीज़ें शामिल होती हैं। ये दोनों का आपस का अमल जब होगा तो तब जाकर पूरा माहौल बनता है। माहौली निज़ाम का नज़रिया व नोयत, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है हमारी ही बुक का, जिसमें बताया गया है कि माहौली निज़ाम का नज़रिया क्या है और उसकी नोयत क्या है। देखिए माहौली निज़ाम में बहुत सारी चीज़ें होती रहती है। जैसा मिसाल यहाँ पर बताई गई है कि फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस यानी क्या? फोटोसिंथेसिस यानी जिसे उर्दू में कहेंगे शुआई तालीफ या शुआई तरकीब, यानी जब नबातात अपनी ग़िज़ा तैयार करते हैं ख़ुद के लिए, तो वो जो ग़िज़ा तैयार करते हैं वो ग़िज़ा तैयार करने के लिए सूरज की रोशनी का इस्तेमाल करते हैं। सूरज की रोशनी का इस्तेमाल ग़िज़ा बनाने के लिए होता है, जिसे इंग्लिश में फ़ोटोसिंथेसिस कहते हैं या उर्दू में उसे हम कहेंगे शुआई तालीफ। तो इस तरह से सूरज की रोशनी हासिल करके नबातात अपनी ग़िज़ा तैयार करते हैं। इसीलिए नबातात को ख़ुद कफ़ील कहते हैं और उन्हें ग़िज़ा साज़ भी कहते हैं। ग़िज़ा साज़ यानी क्या? ग़िज़ा साज़ यानी कि ग़िज़ा बनाने वाले। नबातात ख़ुद अपनी ग़िज़ा तैयार करते हैं, इसीलिए उन्हें ग़िज़ा साज़ भी कहते हैं। अब नबातात किसी दूसरे पर डिपेंड नहीं होते, बल्कि वो अपनी ग़िज़ा ख़ुद तैयार करते हैं और जो एक्स्ट्रा पार्ट होता है वो फ्रूट्स की शक्ल में या फ्लावर की शक्ल में होते हैं, जो दूसरे लोग खाते हैं या पूरे नबातात को भी लोग खाते हैं, दूसरे जानदार भी उन्हें इस्तेमाल करते हैं। लेकिन नबातात किसी दूसरों को नहीं खाते, वो दूसरों को इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि अपनी ग़िज़ा ख़ुद तैयार करते हैं, इसलिए वो ख़ुद कफ़ील हैं और वो ग़िज़ा साज़ भी कहलाते हैं। अगला पॉइंट है हमारा माहौली निज़ाम के अज्ज़ा। अब हम देखेंगे माहौली निज़ाम के अज्ज़ा कौन कौन से हैं। देखिए अज्ज़ा के मायने ये होते हैं कि उसमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं। माहौली निज़ाम हम जान चुके हैं कि माहौल क्या है और माहौली निज़ाम क्या है, लेकिन माहौली निज़ाम के अज्ज़ा कौन कौन से हैं। अब हमने पहले ही ये बात जान ली है
کہ ماحولی نظام میں حیاتی اور غیر حیاتی دونوں چیزیں موجود ہوتی ہیں، جاندار اور غیر جاندار۔ تو یہی جو چیزیں ہیں، یہی ان کا، یہی جو باتیں ہیں، یہی جو چیزیں ہیں، وہ ماحولی نظام کے اجزاء ہوں گے، اس کے پارٹس ہوں گے۔ اس میں پہلا آتا ہے جاندار یعنی حیاتی اجزاء۔ حیاتی اجزاء یعنی جن میں شامل ہوں گے نباتات، حیوانات، جانور، انسان، کیڑے مکوڑے، خوردبینی جاندار، تحلیل کنندگان۔ دیکھیے، جاندار میں نباتات بھی شامل ہوں گے، حیوانات بھی شامل ہوں گے۔ اس میں حیوانات میں جانور ہے، انسان بھی ہے۔ انسان کیا ہے؟ ایک سماجی حیوان ہی ہے۔ اور اس کے علاوہ کیڑے مکوڑے کیا ہے؟ یہ بھی جاندار ہے، ان میں بھی جان ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ خوردبینی جاندار۔ خوردبینی جاندار میں کون کون سے آئیں گے؟ دیکھیے، بیکٹیریا ہے، پھپھوند ہے۔ پھپھوند تو خیر وہ دیکھ سکتے ہیں ہم، لیکن خوردبینی جاندار، خوردبینی جاندار انہیں کہتے ہیں جو سادی آنکھ سے ہمیں نظر نہیں آتے، جنہیں مائکروسکوپ سے دیکھنا ہوگا، اسے ہم کہیں گے خوردبینی جاندار، جو بیکٹیریا وغیرہ کی شکل میں ہو سکتے ہیں۔ اور انہیں تحلیل کنندگان بھی کہتے ہیں۔ تحلیل کنندگان، دیکھیے تحلیل کنندگان کے معنی یہ ہوتے ہیں جو کسی بھی جاندار چیز کو، یعنی جب وہ مردہ ہو جائے تو اسے وہ گلانے یا سڑانے کا کام کرے، یا انہیں مٹی میں ملانے کا کام کرے، وہ ہو جاتے ہیں تحلیل کنندگان یعنی خوردبینی جاندار۔ خوردبینی جاندار کا کام وہی ہوتا ہے کہ کسی بھی مردہ اجسام کو سڑانا، گلانا اور مٹی میں ملانا۔ وہ انہیں کھاتے ہیں، ان کو سڑانے کی کوشش کرتے ہیں، انہیں گلا دیتے ہیں تاکہ وہ مردہ جسم، مردہ اجسام مٹی میں آسانی سے مل جائے، حل ہو جائے ان میں۔ اسی لیے انہیں کہتے ہیں تحلیل کنندگان۔ اب نیکسٹ ہے ہمارا غیر جاندار۔ یہ ہمارا دوسرا حصہ ہے۔ پہلا اجزا تھا، پہلا جز ہے ہمارا جاندار، دوسرا جز ہے ہمارا غیر جاندار۔ غیر جاندار یعنی غیر حیاتی۔ اب غیر حیاتی میں کون کون سی چیزیں آئیں گی؟ دیکھیے، غیر حیاتی میں ہے ہوا، پانی، مٹی، درجہ حرارت، دھات اور ادھات۔ دیکھیے، ہوا کیا ہے؟ ہوا تو غیر جاندار ہے، اور پانی بھی غیر جاندار ہے، مٹی بھی غیر جاندار میں شامل ہوگا، اور درجہ حرارت، دھات، ادھات، ان میں کوئی جان نہیں ہوتی، یہ سانس نہیں لیتے، نہ ہی ان میں کوئی میٹابولزم ہوتا ہے، نہ ہی کوئی جیسے کہ کوئی ہاضمے کا پروسیس نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو جاندار میں پائی جاتی ہے وہ ان میں نہیں ہوتی ہے۔ تو یہ اسی لیے ہم انہیں غیر جاندار کہتے ہیں، جن میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں؟ ہوا، پانی، مٹی، درجہ حرارت، دھات اور ادھات۔ ادھات وہ چیزیں ہوتی ہیں جو دھات نہیں ہوں گی۔ دھات میں کون کون سی چیزیں شامل ہوں گی؟ جیسے سونا، چاندی، لوہا، پیتل وغیرہ، یہ دھاتیں ہوں گی۔ ادھات یعنی کہ پلاسٹک، لکڑی، یہ ساری چیزیں ادھات میں شامل ہوں گی۔ درجہ حرارت یعنی ٹیمپریچر، ہمارے ماحول کا ٹیمپریچر بڑھا ہوا بھی ہو سکتا ہے، کم بھی ہوا ہو سکتا ہے، کبھی کبھی سردی ہونے لگتی ہے تو کبھی بہت زیادہ گرمی محسوس ہوتی ہے، تو یہ درجہ حرارت ہوتا ہے ہمارا۔ تو یہ غیر جاندار یعنی غیر حیاتی اجزاء میں شامل ہوں گے۔ اب ہم نے ماحولی نظام کے اجزاء تو دیکھ لیے، اب جانیں گے کہ ماحولی نظام کی نوعیت کیا ہے۔ دیکھیے، ماحولی نظام کی نوعیت دو چیزوں پر ڈیپینڈ ہے۔ پہلے ہے حیاتی اجزاء اور دوسری ہے غیر حیاتی اجزاء۔ حیاتی اجزاء میں تین چیزیں شامل ہیں: نباتات، جانور اور خوردبینی جاندار۔ نباتات جو ہیں وہ غذا ساز کہلاتے ہیں۔ ہمارے جو نباتات ہیں اسے ہم کہیں گے غذا ساز۔ انہیں ہم غذا ساز کیوں کہیں گے؟ کیونکہ ہم انہیں غذا ساز اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ اپنی غذا خود تیار کرتے ہیں، اس لیے ہم انہیں غذا ساز کہتے ہیں۔ سورج کی روشنی کی مدد سے وہ اپنی غذا خود تیار کرتے ہیں۔ جانور، دیکھیے حیاتی اجزاء کا سیکنڈ جز ہے جانور۔ جانور کیا ہوتے ہیں؟ صارف ہوتے ہیں۔ صارف، دیکھیے صارف کے معنی ہیں صرف کرنے والا یعنی استعمال کرنے والا، یعنی ایسے جاندار جو نباتات کو غذا کے طور پر استعمال کرتے ہیں وہ صارف کہلاتے ہیں۔ ان میں جانور بھی آ سکتے ہیں، انسان بھی آ سکتا ہے۔ تو انسان بھی صارف ہے، جانور بھی صارف ہے،
یعنی غذا کو استعمال کرنے والے، نباتات کو استعمال کرنے والے صارف کہلائیں گے۔ اس کے علاوہ حیاتی جز میں تیسرا جز ہے خوردبینی جاندار۔ خوردبینی جاندار یہ بھی حیات ہوتے ہیں، وہ بھی زندہ ہوتے ہیں، ان میں بھی جان ہوتی ہے، تو یہ بھی حیاتی اجزاء میں شامل ہوں گے۔ خوردبینی جاندار ہم نے ابھی پڑھا ہے کہ خوردبینی جاندار یعنی کہ ایسے جاندار جو مردہ اجسام کو سڑانے، گلانے اور مٹی میں ملانے کا کام کرتے ہیں، وہ خوردبینی جاندار ہوتے ہیں، جنہیں ہم تحلیل کنندگان بھی کہتے ہیں یا تجزیہ کار بھی ہم انہیں کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ ہو گیا ہمارا حیاتی اجزاء کے 3 جز۔ پہلا ہے نباتات، دوسرا ہے جانور اور تیسرا ہے تیسرا ہے خوردبینی جاندار۔ اس طرح سے 3 جز ہمارے یہاں پر کمپلیٹ ہوتے ہیں۔ ماحولی نظام کی نوعیت کا فرسٹ پارٹ تو حیاتی اجزاء تھا، سیکنڈ پارٹ ہے غیر حیاتی اجزاء۔ دیکھیے غیر حیاتی اجزاء میں کیا بتایا گیا ہے۔ غیر حیاتی اجزاء یعنی کہ جو حیات نہ ہو، یعنی جن میں زندگی نہ ہو، جن میں جان نہ ہو، تو دیکھیں گے ہم کہ جن میں جان نہ ہو، جو جاندار نہ ہو، جو ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں جا سکتے ہیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے، یا جو سانس نہیں لے سکتے ہیں، یا جن میں میٹابولزم نہیں ہوتا ہے، جن میں ہاضمے کا پروسیس نہیں ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں جاندار غیر نہیں ہوتا ہے جن میں، وہ غیر جاندار میں ہوں گے، یعنی غیر حیاتی اجزاء ہوں گے۔ غیر حیاتی اجزاء 2 طرح سے ہوں گے، طبعی اور کیمیائی۔ دیکھیے طبعی اور کیمیائی یہ غیر حیاتی اجزاء کے 2 جز ہیں۔ اب جانیں گے ہم طبعی میں کون کون سی چیزیں شامل ہوں گی۔ طبعی اجزاء میں ہوگا پانی، ہوا اور مٹی۔ دیکھیے پانی، ہوا اور مٹی یہ جو بھی چیزیں ہیں، یہ ساری چیزیں طبعی اجزاء میں شامل ہوں گی۔ اور جو کیمیائی اجزاء ہوں گے وہ ہوں گے O2، CO2 اور N2، یعنی آکسیجن کے مالیکول، کاربن ڈائی آکسائڈ کے مالیکول اور نائٹروجن کے مالیکول، یہ ہوں گے کیمیائی اجزاء۔ دیکھیے پانی کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں پانی کس طرح سے نظر آتا ہے، ایک اوورآل شکل اس کی جو ہے ہمیں نظر آنے لگتی ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتہ ہوتا ہے، دیکھنے سے نہیں پتہ چلتا ہے کہ اس میں ہائیڈروجن ہے یا نہیں، آکسیجن ہے یا نہیں، ہائیڈروجن کے کتنے مالیکول ہیں یا آکسیجن کے کتنے مالیکول ہیں، یہ ہمیں دیکھنے سے نہیں پتہ چلتا ہے، صرف ہمیں اس کی طبعی حالت پتہ چلتی ہے، یعنی کہ وہ ایک لیکوڈ شکل میں ہمیں مائع کی حالت میں نظر آنے لگتا ہے۔ یہ ہو گئی اس کے، اسی لیے ہم اسے طبعی کہیں گے، طبعی جز کہیں گے پانی کو۔ ہوا دیکھیے ہوا تو دکھائی نہیں دیتی، لیکن ہم ہوا کو محسوس کر سکتے ہیں۔ ہوا میں بھی ہمیں نظر نہیں آتا ہے کہ اس میں آکسیجن کتنی مقدار میں ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ کتنی مقدار میں ہے، یہ ہمیں نظر نہیں آتا، بلکہ یہ ہم کیمیائی طور پر معلوم کر سکتے ہیں کہ اس میں ٹوٹل کتنی گیسز ہیں اور کتنی مقدار میں پائی جاتی ہیں۔ طبعی طور پر ہم اسے نہیں دیکھ سکتے، لیکن اسی لیے ہوا جو ہے وہ ٹوٹل جو چیز ہوگی وہ طبعی جز میں شامل ہوگا۔ مٹی، دیکھیے مٹی جو ہوتی ہے، مٹی ہم ہاتھ میں لے کر ہم اسے دیکھ سکتے ہیں، چھو سکتے ہیں، تو یہ بھی چیز کیا ہوگی، ایک طبعی چیز ہو جائے گی۔ پانی کو بھی ہم ہاتھ لگا سکتے ہیں، پانی کو ہم ایک جگہ کسی برتن میں جمع کر سکیں گے، اس لیے یہ جو چیزیں ہیں وہ طبعی ہوں گی۔ لیکن کیمیائی چیزوں میں آکسیجن کے مالیکول، نائٹروجن کے مالیکول اور کاربن ڈائی آکسائڈ کے مالیکول، یہ کیمیائی اجزاء ہوں گے، جو ہمیں سادی آنکھ سے تو نظر نہیں آئیں گے، ہمیں معلوم کرنا ہوگا، پریکٹیکلی معلوم کرنا ہوگا کہ آکسیجن کے 2 مالیکول کیسے ہوتے ہیں، نائٹروجن کے 2 مالیکول کیسے ہوتے ہیں، یا کاربن ڈائی آکسائڈ میں کتنے ٹوٹل کون سے ایلیمنٹس شامل ہیں اور کتنے مالیکولس شامل ہیں، یہ ہو گیا ہمارے کیمیائی اجزاء۔ تو یہ غیر حیاتی میں 2 طرح کے جز ہوتے ہیں، طبعی اور کیمیائی، اور ان میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں وہ ابھی ہم نے پڑھ چکے ہیں۔ نیکسٹ دیکھیں گے اب ہم، نیکسٹ ہے ہمارا توانائی کا بہاؤ۔ دیکھیے توانائی کا بہاؤ یعنی کیا، بہنا، لگاتار ایک کے بعد ایک جاری رہنا۔ اور توانائی ہم سب جانتے ہیں کہ توانائی کیا چیز ہوتی ہے۔ توانائی یعنی کہ ایک قسم کا جو طاقت ہوتی ہے ہماری، ایک قسم کی توانائی۔ تو یہاں پر توانائی کے بہاؤ کے بارے میں ہمیں جاننا ہے۔ دیکھیے سورج توانائی کا منبع ہوتا ہے، ہم سبھی جانتے ہیں کہ سورج میں کافی توانائی موجود ہے، اور وہ توانائی ٹرانسفر ہوتی ہے نباتات تک۔
नबातात क्या करते हैं, उससे ग़िज़ा तैयार करते हैं। सूरज की रोशनी में वो अपनी ग़िज़ा खुद तैयार करते हैं। फिर नबातात को कौन खाता है, हैवानात खाते हैं। तो नबातात की जो तवानाई है वो हैवानात में ट्रांसफ़र हो गई। हैवानात को कौन खाएगा, या हैवानात कहाँ जाएंगे मरने के बाद, मिट्टी में जाएंगे। तो हैवानात की जो तवानाई है वो मिट्टी में मिल जाएगी। फिर मिट्टी से वो तवानाई वापस सूरज पर आएगी। अब सूरज पर कैसे आएगी, वापस से मिट्टी में जो सारी चीज़ें मिलेंगी, ये नबातात हैवानात से जो चीज़ें हासिल होंगी मिट्टी को, फिर मिट्टी से कुछ गैसेस प्रोड्यूस होंगी जो सूरज की तवानाई के मंबे के लिए मदद करेगी। तो इस तरह से सूरज एक तवानाई का मंबा है। सूरज से तवानाई नबातात में ट्रांसफ़र होती है, नबातात से हैवानात में, हैवानात से मिट्टी में, और मिट्टी से वापस से सूरज की तरफ लौट जाती है। तो ये हमारी तवानाई का बहाव कहलाता है। ये जो प्रोसेस है, ये जो अमल होता है, वो तवानाई का बहाव कहलाता है। अब नेक्स्ट देखेंगे हम माहौली निज़ाम के अज्जा। हमने अभी कुछ देर पहले पढ़ा है कि माहौली निज़ाम के अज्जा दो तरह से होते हैं। नंबर 1 गैर हयाती, जिनमें तबई और कीमियाई चीज़ें शामिल होती हैं, और हयाती, जिनमें हयाती में हमने देखा था नबातात, जानवर और खुर्दबीनी जानदार। ये 3 चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। अब देखिए यहाँ पर जो आपको दो जो जुज़ बताए गए हैं, गैर हयाती और हयाती, इसके बारे में हम जानेंगे कि तबई के बारे में हम जान चुके हैं कि पानी, हवा, मिट्टी, ये जो है तबई चीज़ें होती हैं। और कीमियाई में ऑक्सीजन के 2 मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, या कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है, ये कीमियाई जुज़ है। अब आप एक और तरीक़े से ये देख सकते हैं कि तबई चीज़ यानी कि जो हमें नज़र आ सकती है, जिसे हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, तो ये जो चीज़ें होंगी तबई में आएगी। जैसे पहाड़ है, पहाड़ क्या है, गैर हयाती जुज़ है। उसे हम देख भी सकते हैं, छू भी सकते हैं, और उसकी कोई एक शक्ल होती है, उसकी अपनी एक शक्ल होती है उसकी, तो वो हो गए तबई जुज़। लेकिन कीमियाई अमल होता है। जैसे आपने देखा होगा कि अगर हवा में कोई स्टील रखा हुआ है, तो या आयरन की कोई चीज़ रखी है, तो कुछ दिन के बाद क्या होगा, उसे ज़ंग लगने लगेगा। वो ये किस लिए हुआ, क्योंकि जो हवा में मौजूद जो नमी थी, हमारी ऑक्सीजन जो थी, उसने उस आयरन के साथ अमल करके कीमियाई तामुल हुआ, वहाँ पर केमिकल रिएक्शन हुई, जिसकी वजह से उस लोहे पर ज़ंग आ गया। तो ये हो गया हमारा कीमियाई अमल। तो ये कहाँ पर हुआ, हमारे माहौल में ही हुआ, इसीलिए इसे हम माहौली निज़ाम का जुज़ कहेंगे। और गैर हयाती जुज़, अब हमारे माहौली निज़ाम का जो दूसरा जुज़ है वो गैर हयाती जुज़ है, जिसमें ग़िज़ासाज़, सारिफ़ और खुर्दबीनी जानदार आते हैं। ग़िज़ासाज़ यानी नबातात जो अपनी ग़िज़ा खुद तैयार करते हैं। सारिफ़ यानी इंसान, हैवानात होते हैं, या और भी जानवर होते हैं जिनमें शामिल, जो नबातात को ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, या नबातात के अलावा गोश्त को भी इस्तेमाल कर सकते हैं वो। और खुर्दबीनी जानदार यानी कि ऐसे जानदार जो मुर्दा अजसाम को सड़ाने गलाने का काम करते हैं, उन्हें कहेंगे हम खुर्दबीनी जानदार, जिनमें बैक्टीरिया वगैरह शामिल है। अब हम यहाँ देखेंगे कि जो सारिफ़ है, ये जो सारिफ़ है, सारिफ़ के मायने होते हैं इस्तेमाल करने वाले, यानी सर्व करने वाला या ख़र्च करने वाला। उसमें पहला है इब्तिदाई। सारिफ़ के मुख्तलिफ़ क़िस्में हैं, जिनमें इब्तिदाई सारिफ़, सानवी सारिफ़ और सालसी सारिफ़ जिसे हम कह सकते हैं। आगे हम जानेंगे कि इब्तिदाई सारिफ़ीन कौन होते हैं, सानवी सारिफ़ीन कौन होते हैं, और सालसी सारिफ़ीन कौन होते हैं। चलिए हम आगे देखते हैं। सारिफ़, देखिए सारिफ़ जो है वो ख़ुद कफ़ील और गैर कफ़ील 2 किस्म के हो सकते हैं। सारिफ़ यानी इस्तेमाल करने वाला या ख़र्च करने वाला, यानी दूसरी चीज़ को खाने वाला, जैसा कि जानवर है या इंसान है, वो नबातात को खाता है, इस्तेमाल करता है, तो वो गैर कफ़ील हो गया। क्यों? क्योंकि उसने दूसरी चीज़ पर अपने आप को डिपेंड रखा है खाने के लिए। इंसान या हैवान नबातात को खाता है या गोश्त को खाता है, तो वो हो गया गैर कफ़ील। लेकिन ख़ुद कफ़ील भी हो सकते हैं। ख़ुद कफ़ील कैसे? जैसे कि नबातात है, नबातात क्या करते हैं, ख़ुद अपनी ग़िज़ा खुद तैयार करते हैं, तो उन्हें हम कहेंगे ख़ुद कफ़ील।
اس کے علاوہ اب ہم آگے جانیں گے کہ اور کیا دیا گیا ہے ہماری بک میں. ابتدائی صارف. دیکھیے صارفین ہم نے پہلے دیکھ چکے ہیں کہ صارف کے ٹوٹل 3 قسمیں ہیں: ابتدائی صارف، ثانوی صارف، صارفی اور ثالثی صارف. اس میں پہلا ہے ابتدائی صارف. ابتدائی صارف میں ابتدائی یعنی کہ شروعاتی یا پہلے. تو جو پہلے صارف ہوتے ہیں وہ کون سے ہیں؟ نباتات، حیوانات اور جو سبزی خور ہوں. یعنی کہ نباتات. دیکھیے جو نباتات ہوتی ہیں وہ بھی صارف ہوتے ہیں. کیسے؟ کچھ نباتات ایسے ہوتے ہیں جو کیڑے مکوڑوں کو کھاتے ہیں. جیسے آپ نے سنا ہوگا پچر پلانٹ. پچر پلانٹ ایک ایسا پودا ہے جو کیڑے مکوڑوں کو کھاتا ہے. تو نباتات بھی صارف ہوتے ہیں، یعنی کہ دوسری چیز کو وہ استعمال کرتے ہیں. اور حیوانات تو ہے ہی، جانور وغیرہ ہے یا انسان ہے، وہ نباتات کو بھی کھاتے ہیں، حیوانات کو بھی کھاتے ہیں، دوسرے حیوانات کو بھی کھاتے ہیں. یعنی کہ گوشت کھاتے ہیں، انڈا کھاتے ہیں. تو یہ مختلف چیزیں ہیں جو انسان یا جانور استعمال کرتے ہیں. تو ابتدائی صارف وہ ہوں گے جو سبزی خور ہوں یا نباتات اور حیوانات جنہیں ہم کہہ سکتے ہیں. ثانوی صارف. دیکھیے ثانوی صارف یعنی ایسے صارف ثانوی صارفین. دیکھیے ثانوی صارفین میں کون شامل ہے؟ ثانوی صارفین یعنی کہ حیوانات جو ابتدائی صارفین کو بطور غذا استعمال کرتے ہوں، جیسے الو اور مینڈک. دیکھیے ایسے حیوانات جو ابتدائی صارفین کو بطور غذا استعمال کرتے ہیں. ابتدائی صارفین میں کون کون سی چیزیں شامل تھیں؟ جیسے کہ نباتات ہیں، حیوانات ہیں. تو جیسے نباتات ہیں تو وہ تھی ہماری ابتدائی صارفین میں، کیونکہ وہ خود غذا تیار کرتے تھے. اور اس کے علاوہ صارف اس لیے تھے کیونکہ وہ پچر پلانٹ جیسا پودا تھا، وہ دوسرے کیڑے مکوڑوں کو بھی کھاتا تھا. تو حیوانات جو ہے وہ ابتدائی صارفین کو بطور غذا استعمال کرتے ہیں، جیسے الو اور مینڈک. دیکھیے مینڈک کیا کھاتی ہے؟ مینڈک بھی کیڑے مکوڑے کھاتی ہے. الو جو ہے وہ بھی کیڑے مکوڑے کھاتا ہے. تو یہ جو حیوانات ہیں وہ دوسرے حیوانات کو کھائیں گے، اسی لیے ہم کہیں گے اسے ثانوی صارفین. یا آپ نے مرغی دیکھی ہوگی. مرغی کیا کرتی ہے؟ مرغی بھی کیا کرتی ہے؟ کچھ کیڑے مکوڑوں کو کھاتی ہے، دانے بھی کھاتی ہے وہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیڑے مکوڑے بھی کھاتی ہے. تو کبھی وہ اناج کھائے گی یا کبھی حیوانات کو بھی کھا سکتی ہے. تو اس طرح سے وہ ثانوی صارفین میں شامل ہوگی. اب آگے ہے ہمارا بلند خور. دیکھیے یہ جو ہے بلند خور، بلند گوشت خور. بلند گوشت خور یعنی کہ چیتا، شیر یا چیل. دیکھیے بلند گوشت خور میں چیتا، شیر اور چیل یہ مثال اس لیے دی گئی ہے کیونکہ یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ گوشت کھاتے ہیں، یعنی دوسرے حیوانات کا شکار کرتے ہیں. شیر کیا کرتا ہے؟ دوسرے جانوروں کا شکار کرتا ہے. چیل بھی کیا کرتی ہے؟ بگلا وغیرہ یا پھر کیچوا، جو کچوا ہوتا ہے ہمارا، اس کو بھی کھانے کی کوشش کرتی ہے. تو چیتا جو ہے وہ بھی ہرن، لومڑی وغیرہ ان سب کا شکار کرتا ہے. تو یہ جانور ایسے ہیں جو دوسرے جانوروں کا شکار کر کے ان کا گوشت کھاتے ہیں، اسی لیے انہیں بلند گوشت خور کہتے ہیں. اگلا ہے ہمہ خور. دیکھیے ہمہ خور، ہمہ کے معنی دیکھیے یہاں پر ہمہ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ ہمہ خور یعنی کہ دونوں بھی، یعنی جو سبزی خور بھی ہو اور گوشت خور بھی ہو، جو نباتات یا سبزی کو بھی کھاتا ہو اور گوشت کو بھی کھاتا ہو. جس کی سب سے بڑھیا مثال ہے انسان. انسان کیا کرتا ہے؟ سب نباتات بھی کھاتا ہے اور گوشت بھی کھاتا ہے، انڈے بھی کھاتا ہے. وہ ویجیٹیرین بھی ہوتا ہے اور نان ویجیٹیرین بھی ہوتا ہے. اس کے علاوہ بھالو بھی کیا کرے گا؟ گوشت بھی کھائے گا اور سبزی یا پھر نباتات وغیرہ بھی کھائے گا. تو اس طرح سے یہ ہمہ خور ہوتے ہیں، یعنی نباتات بھی کھائیں گے وہ اور حیوانات کو بھی
खाएंगे वो, यानी गोश्त भी खाएंगे और सब्ज़ी या फिर फल वगैरह, या उसके अलावा टहनियाँ, भालू जो खाता है जैसे पत्ते वगैरह। तो ये जो है ये हमाखोर कहलाएंगे, जो दो भी चीज़ें खाते हैं। अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है मुर्दार खोर। देखिए, मुर्दार खोर किसे कहते हैं? मुर्दार खोर यानी कि मुर्दा अजसाम खाने वाले, मसलन कीड़े मकोड़े, कौवा, गिद्ध और फफूंद। देखिए, मुर्दार खोर ऐसे जानदार होते हैं जो मुर्दा जिस्म को खाते हैं। यानी अगर कोई जानवर मर गया है, जंगल में कोई बड़ा हाथी मर गया है, तो बहुत सारे कीड़े मकोड़े आएंगे, या कौवा आएगा या गिद्ध आएगा और उसे खा लेगा, उनके गोश्त को खाने की कोशिश करेगा। इस तरह से वो सारा जिस्म खाने के बाद जो बाकी बच जाएगा वो कहाँ मिल जाएगा? मिट्टी में मिल जाएगा, और जो गोश्त है वो गिद्ध, कौवा या कीड़े मकोड़े खा लेंगे। तो ये जानदार जो है वो मुर्दार खोर होते हैं, यानी मुर्दा अजसाम को खाते हैं। अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है तज्जिया कार। देखिए, तज्जिया कार यानी कि तहलील कुनंदगान भी हम इसे कहते हैं, जिनमें कोर्दबीनी जानदार शामिल है, जो मुर्दा अजसाम का तज्जिया करके मिट्टी में मिलाते हैं। देखिए, मुर्दा अजसाम को खाने वाले अलग हैं और मुर्दा अजसाम का तज्जिया करके मिट्टी में मिलाने वाले लोग अलग हैं। इनमें कौन शामिल है? फफूंद और बैक्टीरिया। और इनमें सब्ज मायना नहीं होता, इसलिए वो अपनी ग़िज़ा खुद तैयार नहीं कर सकते। फफूंद, देखिए, जब भी कोई चीज़ बहुत पुरानी हो गई है या सड़ने गलने लगती है, तो हमने देखा होगा आपने कि उस पर फफूंद आने लगती है। वो वाइट कलर में भी हो सकती है, ग्रीन कलर में भी हो सकती है। तो वो क्या करते हैं, वो क्या होती है? ये तज्जिया कार है, यानी वो उस चीज़ को सड़ाने और गलाने का काम कर रही है। तो इसका काम है सड़ाना या गलाना। बैक्टीरिया भी क्या करती है? हमारी जो खाने की चीज़ें होती हैं उन पर बैक्टीरिया अगर आकर बैठ गए या बड़ी तादाद में वहाँ जमा हो गए, तो वो उस चीज़ को सड़ाने और गलाने का काम करने लगेंगे, जिससे वो चीज़ मिट्टी में आसानी से मिल सकती है। कई बार जंगल में ऐसा होता है कि मुर्दा अजसाम पाए जाते हैं जिनको मिट्टी में मिलना ज़रूरी होता है, तो उन मुर्दा अजसाम को मिट्टी में मिलाने का काम ये बैक्टीरिया या फफूंद या तज्जियाकार, या जिन्हें हम कह सकते हैं तहलील कुनंदगान, या उनको और अल्फाज में कह सकते हैं कोर्दबीनी जानदार, इनका काम है मुर्दा अजसाम को का तज्जिया करके मिट्टी में मिला लेना। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। आगे का जो बचा हुआ बाकी का जो टॉपिक है, या फिर जो भी आगे जो भी पॉइंट्स हैं, वो पॉइंट्स हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अभी इतना काफ़ी है आप लोगों के लिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इससे क्या होगा, आपको इस चैनल पर जितने भी वीडियोस बनेंगे उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आपको इसका फ़ायदा होता रहेगा। और अगर अभी तक आपने इस चैनल के वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले जाकर प्लेलिस्ट में जाकर आप वीडियोस देख सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा, और दूसरों को भी ये वीडियोस पहुंचाइए, शेयर कीजिए उन्हें भी, ताकि उन्हें भी इस टॉपिक से रिलेटेड हेल्प मिल सके। जो भी स्टूडेंट्स डीएड में हैं या बीएड में हैं, उनको काफ़ी हेल्प मिले इससे, इसलिए आप उसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा बोलना यही था कि आपका जो टाइम टेबल आ चुका है, उसी टाइम टेबल पर आपका एग्ज़ाम होगा। 22 नवंबर से आपके एग्ज़ाम्स हैं, तो 30 नवंबर तक आपके एग्ज़ाम चलेंगे। तो तैयारी अच्छे से कीजिएगा और अच्छे मार्क्स लेकर आइएगा। और एक बात यही बोलना था आपको कि अगर आप डीएड का बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे, जो थ्योरी है हमारी डीएड में या बीएड में, तो आपको वो टीईटी और सीटेट वगैरह में बहुत हेल्प करेगा। तो आप कोशिश कीजिएगा कि यहीं पर आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे मार्क्स लेकर आएँ, या यहीं पर आप जो कंसेप्ट है वो क्लियर आप कर लें, जो टॉपिक है उनका कंसेप्ट अच्छे से समझ पाएँ, क्योंकि आगे आपको टीईटी और सीटेट में ये जो आपको यहाँ पर डीएड और बीएड में जो टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं, यही टॉपिक आपको कंटिन्यू रहेंगे टीईटी और सीटेट में भी।
जो आपको 30 मार्क्स का पेडागोजी आता है वो इसी में से आता है। इसलिए आप कोशिश कीजिएगा कि डी.एड और बी.एड में ही आप ये सारे टॉपिक्स कंसेप्ट क्लियर कर लें। और जो आपको क्वेश्चन पेपर बताए गए हैं इस चैनल पर, इंशाल्लाह उसके भी आपको आंसर्स बताए जाएंगे। तो थैंक यू वेरी मच।